औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, मैं हूँ आपका होस्ट जवाद ज़हीर अब्बासी और आज मैं आपके लिए खूबसूरत और इंतहाई अहम टॉपिक लेके आया हूँ। नाज़रीन गिरामी, कोई भी काम आप करते हो, अगर वो काम आप कर लेते हो तो आपके ऊपर ये टैग लग जाता है कि ये काम ये शख्स कर सकता है। फॉर एग्ज़ाम्पल कि नोमान ड्राइविंग कर सकता है, फॉर एग्ज़ाम्पल कि अली कंप्यूटर चला सकता है, फॉर एग्ज़ाम्पल कि जवाद हवाई जहाज़ उड़ा सकता है, फॉर एग्ज़ाम्पल कि अनीता गाना गा सकती है, फॉर एग्ज़ाम्पल कि रफ़ाकत डांस कर सकता है। नाज़रीन गिरामी, कोई भी काम करने से पहले किसी भी शख्स ने वो काम किया नहीं होता। जैसा कि अताउल्लाह खान ईसा खेलवी ने जब गाना गाया था तो पहली बार गाना गाया तो उसको पता चला कि मैं गाना गा सकता हूँ। उससे पहले उसने कभी भी गाना नहीं गाया था। फिर जब वो मुसलसल गाता गया गाता गया गाता गया, इस टाइम पाकिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा जो वॉल्यूम्स हैं वो अताउल्लाह खान ईसा खेलवी के हैं। चाहे आप अताउल्लाह खान ईसा खेलवी को पसंद करते हो या नहीं पसंद करते, इस चीज़ के ऊपर किसी का ज़ोर नहीं है। सो नाज़रीन गिरामी, जो काम आप करते हो उसके ऊपर टैग लग जाता है कि ये काम ये कर सकता है। तो जो काम आपने पहली बार किया होगा वो ऐसा नहीं है कि चलते चलते आपके हाथ से गिलास गिरा तो नीचे जो है ना ज़बरदस्त किस्म की ड्राइंग बन गई, और ड्राइंग जो बनी तो लोगों ने कहा ओए ये तो जो है ना इस बंदे ने ये काम कर दिया है, ये अली ने ये काम कर दिया है, अफ़ान ने ये काम कर दिया है, ज़करिया ने ये काम कर दिया है, ये जनाब वाला ये तो काम कर सकते, दोबारा गिलास तोड़ो नीचे गिरा के दोबारा बन जाएगा। नो, ऐसा नहीं होता। पहली बार कोई भी काम आप करते हो तो आपको उस काम के लिए हिम्मत चाहिए होती है। हिम्मत के साथ साथ आपको शौक़ चाहिए होता है। शौक़ के साथ साथ आपको मेहनत भी चाहिए होती है। जब ये तीनों चीज़ें मिल जाती हैं तो एक नई चीज़ ईजाद हो जाती है, एक नया एक चैप्टर बन जाता है। नाज़रीन गिरामी, हुआ क्या कि आपने कोई भी काम किया तो आपके ऊपर लोगों का बिलीव हुआ, यकीन पक्का हो गया कि ये काम ये शख्स कर सकता है। नाज़रीन गिरामी, एक छोटी सी मिसाल ले लेते हैं। अगर हम घर की वायरिंग ही करवाते हैं तो हम कहते हैं नहीं नहीं नहीं, आप हाथ नहीं लगाना, करंट लग जाएगा, वो इमरान को बुला के लेके आओ, वो वायरिंग करना जानता है। अब होता क्या है कि उसने जस्ट प्लास से दो तारों को जोड़ के ऊपर टेप ही लगानी होती है। उसको पता होता है कि ये तार ठंडी है, ये तार गर्म है। अगर इमरान साहब भी गलत सही तारें लगाते रहते, उनको करंट लगता तो वो भी डिसहार्ड हो जाते हैं। हुआ क्या कि सबसे पहले उन्होंने उस्ताद से सीखा, सीखने के बाद उन्होंने एक बार वायरिंग की। जब उन्हें किसी जगह से भी हल्का सा झटका लगा, उन्होंने अपने उस्ताद से दोबारा से सीखा कि ऐसा हो गया था। उसके बाद उनके पास एक ऑप्शन है कि कभी भी मैं किसी भी जगह, किसी भी कोने पे, किसी भी कनेक्शन पे, किसी भी बोर्ड पे फंस गया तो मैं अपने उस्ताद से ज़रूर पूछ लूँगा। तो नाज़रीन गिरामी, हुआ क्या कि लोगों का आपके ऊपर बिलीव पक्का हो जाता है कि आप ये काम कर सकते हो। लेकिन अगर आपको इस काम में, किसी भी काम में कोई परेशानी होती है, जैसे कि आप ड्राइविंग सीख रहे हो, आपसे अगर गाड़ी लग जाती है तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप डिसहार्ड हो जाओ। या फिर कोई काम करते हो, जैसे कि आप प्रिंटिंग का काम करते हो, तो कोई आपसे लफ्ज़ मिस हो गया, ठीक है, प्रिंटिंग जब किसी अदारे के पास जाएगी, उस अदारे का नाम ही नहीं होगा, वो आपको कहेगा कि भाई मैं तो आपको पैसे नहीं देता क्योंकि आपने मेरा सारा काम ख़राब किया है, ये काम आपने मुझे चेक नहीं करवाया। तो आप बोलोगे यार मुझे 50,000 रुपया जो है ना पड़ गया है जुर्माना, सज़ा के तौर पे, पनिशमेंट के तौर पे, आज के बाद मैं प्रिंटिंग का काम नहीं करूँगा। या फिर कोई और काम लगा लो, जैसे कि स्टिचिंग करते हैं, आप सिलाई करते हैं, किसी का आपने सूट सिलाई किया, हुआ क्या कि उसका एक बाजू लंबा और एक बाजू छोटा हो गया। अब मिस्टेक तो आपकी है, आप बोलो कि यार ये कभी पता चलता नहीं है, ज़हन कहीं और होता है। नाज़रीन गिरामी, अगर आपने एक बार मिस्टेक की, दूसरी बार आपने उस मिस्टेक से सबक सीखा, तो अगली तीसरी बार आप वो मिस्टेक नहीं करोगे, वो वाली मिस्टेक जो आपने एक बार की है। क्योंकि कभी भी वो काम करने लगोगे तो आपके ज़हन में, आपके माइंड में पहले से ही आ जाएगा कि इस पे मैंने पहले भी गलती की थी और उसकी मुझे ये सज़ा मिली थी। नाज़रीन गिरामी, मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी सुनाता हूँ
اس سٹوری سنانے سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں کہ کوئی بھی کام کرتے ہو، جب کئی بار آپ کام کر لیتے ہو نا، تو آپ اس کام کے گرو بن جاتے ہو. چاہے آپ ٹیچر ہی کیوں نہ ہو، آپ کے اندر کسی نارمل ٹیچر کے اندر کوئی فرق نہیں ہے. صرف فرق ایکسپیرینس کا ہے، فرق تجربے کا ہے. ایک جو سینئر ٹیچر ہوتا ہے وہ کیا کام کرتا ہے کہ پڑھا کے اس کے شعور، لا شعور، تحت الشعور میں وہ چیزیں رس بس گئی ہوتی ہیں، رچ بچ گئی ہوتی ہیں. تو وہ کیا کام کرتا ہے، وہ کسی بھی قسم کی اس کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی ہیزیٹیشن نہیں ہوتی، کوئی فیئر نہیں ہوتا، اور وہ جو ہے نا پڑھا رہا ہوتا ہے. آپ کے اندر یہ فیئر ہوتا ہے کہ یار میں کہیں کوئی مسٹیک ہی نہ کر دوں، میرا کہیں بٹن نیچے والا اوپر ہی نہ بند ہو جائے، کہیں میرے کپڑے گندے ہی نہ رہ جائیں، کہیں بچے آپ مجھے یہی نہ بول دیں کہ آپ تو نئے ٹیچر ہو. ناظرین گرامی، کوئی بھی سبجیکٹ، کوئی بھی فن، کوئی بھی ہنر، کوئی بھی کلاکاری اگر آپ کو آتی ہے تو آپ کلاکار ہو. آپ جونیئر کلاکار ہو سکتے ہو، سینئر کلاکار ہو سکتے ہو. ناظرین گرامی، شیر کو جنگل کا بادشاہ کہا جاتا ہے. اگر دیکھا جائے تو شیر کوئی بہت لمبا چوڑا بھی نہیں ہوتا کہ جیسے زرافہ ہے، یا پھر شیر کوئی بہت زیادہ چھوٹا سا اور چلاک بھی نہیں ہوتا کہ جیسے لومڑی ہے. اور شیر کوئی بہت زیادہ پھرتیلا بھی نہیں ہوتا کہ یہاں سے لٹکا اس درخت پہ چڑھ گیا، یہاں سے اچھلا اس درخت پہ چڑھ گیا، اسی سے دوسرے تیسرے چوتھے پانچویں اور جو ہے نا غائب ہو گیا اچانک. ایسا بھی نہیں ہے. شیر کو دوڑ لگانی پڑتی ہے اور زور لگانا پڑتا ہے. اور ناظرین گرامی، شیر کوئی بہت زیادہ بڑی چیز بھی نہیں ہے. ناظرین گرامی، شیر کا جو وزن یا شیر کی جو ایک چوڑائی یا اس کی جو ویسٹ ہے وہ اتنی بھی نہیں ہے کہ جتنی اس جانور کی ہوتی ہے کہ جس کا نام لینے سے زبان کہا جاتا ہے کہ ناپاک ہو جائے گی. تو ناظرین گرامی، شیر کوئی چھوٹا سا بھی نہیں ہے، بالکل خرگوش کی طرح سا پیارا سا خوبصورت سا کہ سب کا لاڈلا تھا، اس لیے جنگل کا بادشاہ بنا دیا. جنگل کا بادشاہ بننے میں شیر نے کی اپنی محنت شامل ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ڈیفرنٹ چینلز کے اوپر، اسپیشلی نیشنل جیوگرافک چینل یا پھر اینیمل پلانٹس کے اوپر، کہ شیر کیا کام کرتا ہے کہ دور سے اپنا شکار دیکھتا ہے. جب دور سے اپنا شکار دیکھتا ہے نا تو کیا کام کرتا ہے، اس کے پیچھے جاتا ہے. جب شکار کے پیچھے جاتا ہے تو اس سے شکار بچنا شروع ہو جاتا ہے. ناظرین گرامی، کچھ دن پہلے میں نے بھینس کے ساتھ اس کا ایک مقابلہ دیکھا، ایک سٹوری دیکھی. تو ہوتا کیا ہے کہ شیر بھاگتا بھینس کے پاس جاتا ہے. تو بھینس جب موڑ کے دیکھتی ہے تو اس کے بچے بھی ہوتے ہیں. اب وہ بچوں کو بھگا دیتی ہے اور بھینس ادھر کھڑی رہتی ہے. اب دو شیر آتے ہیں، ایک شیر کو وہ اٹھا کے نیچے پٹکتی ہے تو شیر نیچے گر جاتا ہے. تو شیر کیا کام کرتا ہے، دوسری سائڈ سے حملہ آور ہو جاتا ہے، پھر تیسری سائڈ سے حملہ آور ہو جاتا ہے. ہار بھینس بھی نہیں مانتی اور ہار شیر بھی نہیں مانتا. ہوتا کیا ہے کہ سینگوں سے اٹھا کے جب ایک شیر کو بھینس نیچے مارتی ہے اور اس کے اوپر پاؤں رکھتی ہے تو شیر مر جاتا ہے. اگر بھینس کو یہ پتا ہو کہ میں اس کو اپنے سینگوں سے اٹھا کے نیچے گراؤں گی اور اس کے اوپر ایک پاؤں کچھ دیر تک رکھوں گی تو یہ ہل بھی نہیں سکے گا، تو یقین کریں کہ شیر کیا کرے کہ ان کی طرف کبھی آئے بھی نہ، کبھی مڑ کے دیکھے بھی نہ، اور ان کی یہ جو سٹوری ہو وہ پلٹ بھی جائے. لیکن ہے کیا کہ کئی سالوں سے، پچھلے کئی عرصے سے، جب سے یہ دنیا بنی ہے اس وقت سے لے کے آج تک شیر کی حکمرانی ہے، شیر کی بدماشی ہے جنگل کے اندر. کسی کو اپنے سامنے اکڑنے نہیں دیتا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ شیر کا اگر شکار کیا تو صرف انسان نے کیا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا. انسان تو ہر چیز کو کنٹرول کر سکتا ہے اس تبارک و تعالیٰ کی ذات کے حکم سے. لیکن کیا ہے کہ شیر کو کسی جنگلی درندے نے، کسی جنگلی جانور نے آج تک کنٹرول نہیں کیا، شیر کو ڈرا نہیں سکا. تو ناظرین گرامی، شیر نے ایسا کیا کیا کہ وہ جنگل کا بادشاہ بن گیا؟ یہ آپ سوچئے گا، کیونکہ اگر میں نے آپ کو سٹوری میں بتا دیا تو آپ کا بہت زیادہ ٹائم ضائع ہو جائے گا. میں نے آپ کو مین ہنٹس ضرور دے دیے ہیں، تو ایسا کچھ آپ نے بھی کرنا ہے، بھلے کسی کام میں بھی کریں. ناظرین گرامی، ایک ساتھ
एक फन के अंदर ही आप कलाकारी दिखा सकते हैं। अगर आप ये कहें कि मैं पायलट भी बनूंगा, मैं डॉक्टर भी बनूंगा, मैं वकील भी बनूंगा, मैं ड्राइवर भी बनूंगा, मैं बैंकर भी बनूंगा, मैं डांसर भी बनूंगा, मैं म्यूजिशियन भी बनूंगा, मैं फिजिशियन भी बनूंगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता। ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो प्रोफेशन के अंदर आप मास्टर बन सकते हैं। सो नाज़रीन गिरामी, अगर आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन के बटन को भी हल्का सा दबा दीजिएगा। अगर अच्छी नहीं लगी मेरे वीडियो के अंदर, अगर आपको कोई कमी महसूस हुई तो काइंडली वो मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा। ये आपके पास मेरी अमानत होगी और मैं इंशाअल्लाह ताला उस कमी को दूर करने की कोशिश करूँगा। इसी के साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।